पितृ न्यान्ते पितृ विदिता भूतानि न्यान्ते भूते जीवो न्यान्ते मजिरोडपि मम न तस्य प्रतिमास् एकं ब्रह्मादित्ये नास्ते लेना नास्ते किंचन नास्ते औजानन्ते मामूढा मानुषीतनुमाश्रितं ब्रह्मभावन्तानन्ते ब्रह्मोत् महेश्वरम्। बरादराने इस्लाम और बरादराने वतन मोअज़्ज़ज़ उलमाए कलाम और अज़ीज़ साथियों, जब हम खित्ताए हक़ पर निगाह डालते हैं तो दुनिया की अक्सरियत खुदा की वजूद के कायल नजर आती है। कोई उसे खुदा कहकर पुकारता है तो कोई उसे अल्लाह के नाम से याद करता है, तो कोई उसे गॉड कहकर पुकारता है तो कोई उसे और के नाम से याद करता है। अलगर्ज हर एक अपनी अपनी ज़बान और अपने अपने अंदाज में याद करता है। उसकी तलाश करने के लिए तरह तरह की तदबीरें और कोशिशें करता है। कोई आग और मिट्टी में तलाश करता है, कोई सितारों और सैयारों में तलाश करता है, कोई जानवर और चौपायों में तलाश करता है, लेकिन नाकामी और नामुरादी के सिवा कुछ हाथ नहीं आता, क्योंकि खुदाए मुतकबर उन तमाम चीजों से पाक नफ्से वहदानियत के बारे में जब हम मज़ाहिब आलम का मुताला करते हैं तो तकरीबन तमाम मज़ाहिब और खुदा की वहदानियत की शहादत देते हुए नजर आते हैं। अगर हम ईसाई मज़हब का मुताला करते हैं तो बाइबल बता हमें खुदा की वहदानियत की शहादत देते हुए नजर आती है। चुनांचे बाइबल कहती है, इस जमीन के रहने वालों तुम मेरी तरफ मुतवज्जो रहो और निजात पाओ, क्योंकि मैं खुदा हूँ और मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। और जब हम मजहब हिंदू धर्म को देखते हैं, वहाँ की वहदानियत का ब्रह्मा मंत्र जो इंतहाई मारूफ और मशहूर है, उसमें कहा गया है एकम ब्रह्मा दत्ते नास्ते लेना नास्ते किंचन नास्ते, ये खुदा यानी ब्रह्मा एक, दूसरा नहीं है, हरगिज़ नहीं है, बताई नहीं है। और जब हम मजहब इस्लाम को देखते हैं तो कुरान हमें जगह जगह वहदानियत का ऐलान करते हुए दिखाई देता है। चुनांचे खुली सूरह इखलास आयत नंबर 1 कुरान कहता है, कुल हुवल्लाहु कह दो मोहम्मद लोगों को कि अल्लाह एक। अगर देखने वाले और दिमाग सेंस वाला यानी समझने वाला और महसूस करने वाला दिल हो तो इंसान खुदा की वहदानियत की गवाही देने के लिए मजबूर होगा। क्योंकि जब एक कंट्री के दो प्राइम मिनिस्टर नहीं हो सकते तो एक मोहल्ले के तो हाकिम कैसे हो सकते? तो इसमें और हैरत अंगेज कायनात के दो लीडर कैसे हो सकते? कायनात की हर चीज इस बात पर दलालत करती है, हर दरख्त का पत्ता हो, फूल का बोटा हो, रेत का जर्रा हो, बारिश का कतरा हो, यही नगमा गुनगुना रही है कि खुदा यानी अल्लाह एक। उम्मत इस्लामिया के धरती में आज हिंदुस्तान की फजा शबार, चारों तरफ से इस्लाम पर फिक्र किया गया, इस्लाम को नेस्त नाबूद करने के साजिशों का जाल तैयार है। कहीं इश्कालात का अंबार है तो कहीं तरह की बौछार। कहा जाता है इस्लाम जो है वो अमन पसंद का दुश्मन, इस्लाम जो है वो अमन पसंद का दुश्मन है। इस्लाम हिंदू धर्म की तौहीद करता है, इस्लाम हिंदू धर्म की ऋषियों मुनियों की तस्दीक करता है। और कभी कहा जाता है कि आखिर हिंदुस्तान जैसे राष्ट्र मुल्क यानी जमहूरी मुल्क जहाँ कानून वहाँ 5 बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहकर राम के खुदा होने का इनकार क्यों किया जाता है? श्री कृष्ण के भगवान होने पर अलग ऐलान इनकार क्यों किया जाता है? देवी देवताओं की पूजा करने वाले को जहन्नमी और जन्नत क्यों कहा जाता है? मूर्ति पूजा करने वाले को दुश्मनाने खुदा का निकट क्यों दिया जाता है? हज़रात एक तो एक मैं उसे अपनी बात में जवाब दूं, एक उन्हीं की किताब से जवाब दूं। अपनी बात की बजाय बेहतर है कि उन्हीं की किताब से जवाब दी जाए। अगर हम देवी देवताओं की पूजा करने वाले को जहन्नमी और गुमराह कहते हैं तो एतराज़ात की कौन सी बात? हिंदू धर्म की सबसे पॉपुलर किताब यानी श्रीमद् भगवद गीता की अध्याय नंबर 9 श्लोक नंबर 25 में कहा गया है, यान्ते देवर्ता देवाना पितृ न्यान्ते पितृ विदिता भूतानि न्यान्ते भूते जियो न्यान्ते मर्जिनो डपी मामा। कि जो लोग देवी देवताओं की इबादत करते हैं वो देवी देवताओं को प्राप्त होते हैं, और जो लोग पितृगणों की इबादत करते हैं वो पितृगणों को प्राप्त होते हैं, और जो लोग अजीम खुदा की इबादत करता है वो अजीम खुदा को हासिल करता है। इसका मतलब ये है कि खुदा के अलावा देवी देवताओं की परस्ती से खुदा की
لوگ مجھے کمتر سمجھتے ہیں اور مجھ زبردست خدا کو انسان کی طرح جھوٹا سمجھ کر میری بے عزتی کرتے ہیں۔ ارے سنو، جو لوگ خدا کو چھوڑ کر دیگر چیزوں میں عدد اشیاء میں خدا کو تلاش کرتا ہے وہ بے وقوف اور احمق۔ یہ میں نہیں کہتا بلکہ انہیں کی کتاب شریمد بھگوت گیتا کہتی ہے اگر ہم مورتی پوجا کرنے والے کو جہنمی اور گمراہ کہتے ہیں تو اعتراضات کی کون سی بات۔ دیکھیے جو ریت کا ادھیائے نمبر 32 شلوک نمبر 3 میں کہا گیا ہے نتسیہ پرتیما، خدا کی کوئی پوجا پرتیما نہیں۔ اس شلوک کی تشریح و توضیح اور مورتی پوجا کی تقلید و ترتیل کرتے ہوئے ڈاکٹر وید پرکاش اپادھیائے اپنی کتاب ویدک دھرم اور اسلام کے صفحہ 31 پر لکھتے ہیں کہ جب پرمیشور کا کوئی آکار نہیں تو پھر اس کا چھایا چتر کیمرے سے کون کھینچ سکتا ہے؟ جب چھایا چتر کھینچنا سمبھو نہیں تو پھر کیسے اس کی پرتیما ٹھیک طرح سے بنائی جا سکتی ہے؟ یہ تو چترکاروں نے اپنی کلپنا سے مورتیاں کر لی ہے۔ رہ گئی بات رام شری کرشن وغیرہ کے بھگوان ہونے کی تو دیکھیے رگ وید کا برہما منتر رگ وید کہتا ہے ایکم برہما دتیہ ناستے نہنا ناستے کنچن ناستے۔ ایکم برہما یعنی برہما اللہ، یعنی اللہ ایک، دتیہ ناستے دوسرا نہیں ہے، نہنا ناستے ہرگز نہیں ہے، کنچن ناستے قطعا نہیں ہے۔ رگ وید جیسی کتاب کو ہندو دھرم میں آسمانی کتاب کا درجہ حاصل ہے، اس میں صاف صاف لکھا گیا ہے، واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ رام جو ہے وہ خدا نہیں، شری کرشن جو ہے وہ خدا نہیں، خدا تو بس ایک ہی ہے، اس کا کوئی دوسرا نہیں۔ ارے چراغ محمدی کے پروانوں، رسول عربی کے دیوانوں اور اسلام کے پاس والوں، آؤ اور برادران وطن کو بتاؤ کہ جس چیز کی اسلام دعوت دے رہا ہے وہ تمہارا دھرم کہہ رہا ہے، جو باتیں اسلام پیش کر رہا ہے وہ تمہارا دھرم بھی کہہ رہا ہے، جو باتیں اسلام میں پائی جاتی ہے وہ تمہارے دھرم میں بھی پائی جاتی ہے۔ حضرات میں آپ کے ماتھے کی شکل کو دیکھ رہا ہوں اور آپ کے چہرے پر پڑے ہوئے ان بلوں کو دیکھ رہا ہوں جو مجھ سے سوال یا انداز میں یہ پوچھ رہا ہے کہ جب مذہب اسلام اور مذہب ہندو دونوں توحید کی دعوت دے رہا ہے، دونوں غیر اللہ کی نفی کر رہا ہے، تو مسلمانوں کو مذہب اسلام پر اتنا فخر کیوں ہے؟ مسلمانوں کو مذہب اسلام پر اتنا فخر کیوں ہے؟ ان تمام سوالوں کا جواب اجمالی طور پر یہ دیا جا سکتا ہے کہ ہندو دھرم میں انسانی زندگی کے لیے کامل ضابطہ حیات نہیں، زندگی گزارنے کا طریقہ عبادت و ریاضت کا اصول موجود نہیں، جبکہ اسلام ان تمام چیزوں کی تعلیم دے رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ اللہ ایک ہے، حتیٰ کہ طریقہ بھی بتا رہا ہے۔ اب میں اخیر میں رخصت ہوتے ہوئے ان لوگوں کو جو اسلام کو مانتے ہیں مگر اپناتے نہیں، جو دین پر جان دینے کی بات کرتا ہے مگر دین کے احکام سے جان چھڑانے کی کوشش کرتا ہے، انہیں مسٹر جی پرکاش نارائن کا وہ تاریخ اقتباس سنانا چاہتا ہوں جو 100% سچائی پر مشتمل۔ وہ کہتے ہیں اگر پورے ہندوستان کا مسلمان نہیں، اگر پورے عالم کا مسلمان یعنی پورے ورلڈ کا مسلمان اپنے عبادت میں لگ جائے، یعنی روزہ نماز وغیرہ کی پابندی کرے تو مسلمانوں میں کوئی خلافات نہیں آئے گا۔ میں انہی چند باتوں پہ اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل